अलिफ अलिफ बा बा ता ता। बिस्मिल्लाहिर्रहमानिर्रहीम। अस्सलामुअलैकुम नाज़रीन हज़रात, हम आपको सिखाएंगे कुरान शरीफ पढ़ने का सबसे आसान और बेहतरीन तरीका। कि सबसे पहले नूरानी कायदा हमें सीखना है। उसमें सीखे सबसे पहले तख्ती नंबर 1 लेसन नंबर 1 अलिफ अलिफ बा बा ता ता। सा सा। जीम जीम हा हा खा हा दाल गाल रा जा सीन शीन स्वाद ज़ाद ता
ظا عين غين فا قاف قاف لام ميم نون واو ها همزة يا ألف ألف با با تا تا ثا فا جيم جيم حا حا خا خا دال دال ذال ذال را را زا زا سين سين شين سين صاد صاد ضاد ضاد طا طا زا زا عين عين غين غين فا فا قاف قاف كاف قاف لام لام ميم ميم نون نون واو واو ها ها همزة